Any regret in life? दो वाक्य मैं शेयर करना चाहूँगा अगर आप मुझे इजाज़त दें। Please, please, please. एक तो मैं मेरे फादर के साथ है, छोटी सी उम्र से बाहर निकल गया पढ़ने के लिए, 22 साल बाहर, फिर मैं जब वापस लाहौर आया, क्योंकि हम 7 बहन भाई माशाल्लाह, तो मेरे फादर बड़े भाई के साथ इकट्ठे रहते थे। मैं जब वापस आ गया, इत्तेफाक से मेरी किस्मत ऐसी थी कि मेरे सारे भाई बाहर चले गए और मैं और मेरे फादर इकट्ठे हो गए। अच्छा, बड़ी खुशकिस्मत थी मेरी। ठीक। 22 साल के बाद फर्स्ट टाइम मैं अपने वालिद साहब हम इकट्ठे रहते थे। और जैसा कि हमने आपको जाना तकरीबन 96-97 की बात। जी शायद साल के बाद। ठीक। अच्छा, वो इकट्ठे रहते थे। अब नेक्स्ट में बिल्ड करूँ, मैं बहुत बिजी हो गया। अच्छा, वो उनके लिए मैंने ऑफिस में उनका कमरा बना दिया, क्योंकि रिटायर थे तो वो ऑफिस आके बैठ के अपना माशाल्लाह वो बिजी रहते थे। ये कोविड के ज़माने की बात है। अच्छा अच्छा। कोविड जब आया तो हमने उनका ऑफिस जाना बंद कर दिया, क्योंकि कोविड से उनको वो ना नहीं, तो फिर ये 96 की बात तो नहीं है ना? नहीं, अभी की बात, ये तो अभी की बात। की बात। ये जो मेरा बहुत बड़ा रिग्रेट है मेरा। अच्छा, वो क्या हुआ कि जब क्योंकि वो ऑफिस में थे तो फिर सारा दिन वो मेरा वेट करते थे। अच्छा। जब ये घर आएगा तो मेरे साथ बैठ के मुझे बताएगा सारे दिन से क्या किया। अच्छा, मेरी रूटीन थी, मैं जाता, मतलब आपसे बात करना चाहता, बात कर, वेट करते थे मेरा। अच्छा, मैं अपने जाता कभी पहले फ्रेश होकर मैं जाके उनके पास बैठ के गपशप करना, आधा घंटा पौना घंटा, रात का खाना खा के फिर मैं अपने कमरे में आके सो जाता था। कभी ऐसा हुआ कि मैं कमरे में नहीं गया उनके। अच्छा, वो पूछते कि सलीम नहीं आया। वो घर वाले कह रहे जी वो आया, लेकिन वो जरा थक के लेट गया, वो मेरा वेट करते रह गया, मैं सो गया। 2-3 times this happened। वो नहीं है, वसीम आप बता नहीं सकते मुझे उसका कितना हुआ। आई कैन नॉट इमेजिन कि व्हाई आई डिडंट गो टू हिम, ही वाज वेटिंग फॉर मी। जब वो शाम में मुझे नहीं पूछी कि काश मैंने एक रात भी मिस ना की होती। आई विश, क्योंकि वो जो उन्होंने मेरे लिए किया मैं तुमको पे नहीं कर सकता। सब मेरा वेट करते कि मुझसे बातें कर ले, मुझे बता दे कि इसने सारा दिन क्या किया। तो एक रात का भी आपको दुख है? आप बता नहीं सकता कि मैं वो कैसे निकालूंगा। कि आपने फरमाया कि उसके बाद वालिद साहब हयात रहे, उसके बाद हयात रहे। तो जैसे उस शाम जब आप नहीं गए तो अगले दिन या उसके बाद कभी इस पर बात हुई? कभी उन्होंने कभी शिकायत की? उन्होंने नहीं की। आपने बात, मुझे फील हुआ नहीं, आपने इज़हार किया कि मैं अब्बा जी नहीं, मैंने इज़हार नहीं किया। इज़हार नहीं किया। मैं आपके भी दिल में रह गई? इतना बिजी था, अब मुझे ख्याल आता है। आपके दिल में रह गई, बाद में ख्याल? बात आई विश कि मैं इज़हार कर दिया होता, मतलब ये कह दिया होता कि अब्बा जी मैं नहीं आ सकता, मैं सॉरी, मैं, लेकिन उस वक्त नहीं एहसास हुआ यार क्या। अब आपको लगता होगा पता नहीं क्या सोचा होगा आपने? नहीं, लेकिन मैं यू नो आई मिस हिम, मैं रियली, काश कि वो शाम भी, एक शाम भी मैंने मिस ना की होती, बैठा होता। अब वो नहीं है, अब मैं क्या जाके बैठूंगा, कौन मेरे लिए दुआ करेगा, कौन उठाएगा हाथ, इस दौर पे। तो ये मैं मैसेज सबके लिए बड़ा जरूरी है कि यार एक एक मोमेंट ना जाया क्या करे। माँ के हाथ की चूरी, बाप की मुशफिक डांट। वाह, माँ के हाथ की चूरी, बाप की मुशफिक डांट, सारी उम्र ये मेला थोड़ी रहता है। फिर आप रिग्रेट करते हैं, यकीन कीजिए इससे बड़ा रिग्रेट आपके पास है नहीं कि काश मैंने वो वक्त, वो मोमेंट। और मैं बच्चों को मुश्किल कहता हूँ यार ख्याल रखा करो। एक और बड़ा इंपॉर्टेंट वाकया है और बड़ा ये नेचुरल, ऑस्ट्रेलिया में थे तो हम, मेरी फैमिली, हम एक घर से दूसरे घर मूव कर रहे थे। उस समय एक पाकिस्तानी बच्चा वहाँ पर था, वो लेबर कर रहा था, वो इलीगल था, तो हमने उसको बुला लिया कि यार हमारी हेल्प कर दो, हमारा सामान मूव कर दो। और ये आप बात कर रहे हैं ऑस्ट्रेलिया की? ठीक है। अच्छा, वहाँ पर 2 गोरे भी थे जो मेरी कंपनी के लिए काम करते थे, वो भी आ गए थे। तो जब हमने सामान मूव कर लिया तो मेरी वाइफ को फील हुआ कि उनकी कुछ ज्वेलरी मिसिंग है। अच्छा, हमारा फौरन शक गया उस बच्चे पे, हमने फौरन डिसाइड कर लिया कि ये बच्चे का कसूर है, और हमने उस बच्चे को बिठा लिया और उसका खूब अपने डांट पिलाई, ये किया, पुलिस को दे देंगे तो इलीगल है, वो रोता बिनते कतरा कि जी मैंने नहीं किया। खैर हमने हो गया, नहीं मिला, खैर उसे जा दिया। एंड देन हमें अंदाजा हुआ कि चोरी उन गोरों ने की थी, जो गोरे थे 2, उन्होंने चोरी की थी। वैसे उसके बाद से मैं मेरी कुछ गुम जाए, चोरी जाए, मैं किसी को सोचता भी नहीं किसी को, अगर जब आंखों से भी देख लूंगा तो मैं किसी पे इल्जाम नहीं लगाऊंगा। अच्छा, मैं भी अपनी बात अगेन दोबारा, मैं अपनी चीज़ें बहुत कम शेयर करता हूँ, मेरा भी ज़िंदगी का यही उसूल है, क्योंकि मैं ये सोचता रहता हूँ कि अगर ये शख्स नहीं हुआ तो इसकी वो डिग्निटी, इसकी रिस्पेक्ट कैसे लौटाई जाएगी। तो कोई गल नहीं यार, मैं यंग था उस वक्त, मुझे भी अंदाजा नहीं हुआ कि मैं कर क्या रहा हूँ, लेकिन यकीन कीजिए मैं इस बात को 40 साल हो गए, इसके बाद दोबारा मेरे बड़े बड़े नुकसान हुए, लेकिन मैंने कभी किसी को नहीं कहा कि यार तूने उठाया, क्योंकि मैंने देखा नहीं तो मैं अपना नुकसान ले लिया। लेकिन और ये बहुत अच्छी बात है, मैं आपको इसकी बड़ी दाद दूंगा, क्योंकि वरना आपको तो पता है कि एक पैसा, और अमूमन बिजनेसमैन तो अमूमन बहुत सारे कारोबारी लोग ये समझते हैं, वो कहते हैं कि नहीं अगर आप एक एक पेनी को छोड़ना सीखेंगे तो वो जनाब टाइटैनिक डूब जाएगा और ये हो जाएगा, और इस तरह की बातें करते हैं। मेरे ख्याल में दिल को जिंदा रहना चाहिए कारोबार। यकीन कीजिए टाइटैनिक कभी डूबेगा, वो टाइटैनिक वैसा बन जाएगा जो
بہت آگے چلے گا. یہ دیکھیں میں بات کو دل کو کسی کا دل توڑنا سے بڑا جرم کوئی نہیں ہے. آپ یقین کے مت توڑیے گا دل, اپنا نقصان نہ کر لیجیے, کسی کو مت کہیے. کیونکہ مجھے دیکھیے آقائے دو جہاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کا مفہوم یاد آتا ہے. آپ نے ایک موقع پہ فرمایا جو آپ نے بات کی نا, اور جس کو لوگ بعض اوقات امپریکٹیکل کہتے ہیں, یہ ان سب کے سمجھنے کے لیے آپ نے فرمایا ایک موقع پہ کہ کوئی شخص طاقت رکھتے ہوئے بھی اپنا حق اگر چھوڑ دے تو قیامت والے دن مجھ سے لے لے. کیا بات. تو بعض اوقات پتہ ہوتا ہے کہ یہ شخص اس نے غلطی کی ہے, اور ہماری پوزیشن بھی ہوتی ہے کہ ہم اپنا حق لے سکتے ہیں, مگر کوئی بات نہیں, اس کا بھی درگزر کیا جا سکتا ہے. اصل میں تو مجھے بڑی اچھی لگی آپ کی بات. سزا دینے کا ہمارا رویہ کہ ہمیں سزا دینی کسی کو. آپ کون ہوتے سزا دینے والے؟ واہ, آپ کی کوئی حیثیت نہیں ہے. آپ کو کیا پتا وہ کس مجبوری میں اگر کچھ کر بھی گیا تو اس کی مجبوری کا پتہ کیوں معاف نہیں کرتے غور صاحب؟ ہم دل چھوٹے ہو گئے ہمارے, بس دل چھوٹے ہو گئے, یقین کیجئے چھوٹے ہو گئے. ہماری اپنی ضرورتیں اتنی آگے نکل گئی کہ ہمیں ہماری اپنی پوری نہیں پڑتی. یعنی ہمیں اور چاہیے تو شاید ہم سے جو ہم نہیں ہوگی. تو غور صاحب آپ کی کبھی اس نوجوان سے زندگی میں دوبارہ ملاقات ہوئی اور اس حوالے سے گفتگو ہوئی؟ جو بھی آپ کے اس معاملے پہ جذبات تھے آپ نے اس کا اظہار اس سے کیا؟ میں وہ شکل نہیں بھول سکتا کیونکہ وہ واقعی بے قصور تھا, اور میں اپنی اصرار کر رہے ہوں گے آپ, اور میں اس کو کہ وہ لیگل ہے اینڈ آئی کانٹ, میں چہرہ نہیں بھول سکتا. مجھے نہیں ملا وہ بچہ واپس. یقین کیجئے وہ بچہ ملا تو اس کے پاپا کی معافی مانگو. یقین کیجئے I'll do that. If they say یار میں نے تو یہ کہا تھا پلیز forgive me, بیکاز مجھے ابھی تک ڈر لگتا ہے اس بات سے. میں جا کے اوپر جواب کر دوں گا. How did I do that? میں نے کیسے اتنی بڑی چیز کر دی کہ I can't. تو کاش وہ مجھے مل جائے, بٹ نہیں ملا. I've never met him again. اللہ تعالیٰ آپ کے خلوص کا آپ کو پھل دے غوری صاحب, کیونکہ کوئی ملے نہ ملے غلطی کے بعد, مگر باری تعالیٰ تو دلوں کے حال جانتا ہے نا جی. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانی پیدا کرے. اور میرے خیال میں جس خلوص کے ساتھ آپ نے, اور آپ بہرحال دنیاوی طور پہ ایک بہت ہی کامیاب آدمی ہیں, آپ نے یہ سینسٹیوٹی کا مظاہرہ کیا, اور آپ نے جس ہیومن ڈگنیٹی اور ہیومن رسپیکٹ کے حوالے سے جو آپ نے اپنا تجربہ شیئر کیا, میرے خیال میں لوگ اس سے بہت سیکھیں گے. عام آدمی بھی سیکھے گا, پیسے والا پاورفل آدمی بھی سیکھے گا کہ کسی بھی نوعیت کا اختیار ہو تو بھی لوگوں کے ساتھ محبت کے ساتھ اور اس کے ساتھ ڈیل کرنا چاہیے. غوری صاحب کوئی گلٹ؟ دیکھیں بہت سے لوگ, شروع کی بات ہے جب آپ ینگ ہوتے ہیں تو آپ کا ریئیکشن بڑا ہوتا ہے نا, ایک دم امپلسو ہوتا ہے جی, امپلسو ہوتا ہے. تو ایسے بہت سی چیزیں مجھے یاد ہے, شروع میں امپلسو بھی تھا کیونکہ میں ہائپر تھا, بہت کچھ اچیو کرنا ہے, تو آپ بڑے ایکٹیو, آپ بڑے ہائپر. تو مجھے یاد ہے یہ سعودی عرب کی بات ہے کہ میں ایک ڈیل کرا تھا ایک بزنس سے, تو وہاں میں پھر وہی ہوا کہ میں ان پہ کہہ دیا کہ یہ آپ میرے سے زیادتی کریں. اینڈ آئی اسٹل ریمبر کہ میں اونچا بول رہا تھا, اور میں یعنی اب میری شکل دیکھیں یار یہ وائی از ہی سو لاؤڈ, کیوں ایسی ہم سے کیا غلطی ہوئی جس پہ یہ اتنا غصہ کر رہا ہے. غصہ کر کے آ گیا. بعد میں کچھ عرصے بعد مجھے خیال آیا کہ یار واٹ واز دیٹ, یہ میں کیا پروو کر رہا تھا, یا میں کیا کہ میں کیسا انسان ہوں کہ اگر کچھ غلط تھا بھی تو میرا ریئیکشن اتنا برا ہے, اتنا بیہیویئر میرا ایسا ہے کہ میں انسان سے انسان کی طرح بات کر رہا. تو ایسی واقعات آپ کو تھوڑا سا آئی وش کہ, اور اس وقت آپ کی پوزیشن جو تھی وہ کمانڈنگ تھی, وہ کمانڈنگ تھی. اچھا, اور میں یوز کر رہا تھا, اور اسی کا ریگریٹ ہے. تو دوسرے صرف سن سکتے تھے, ان کے پاس کوئی چوائس نہیں تھی. آپ کو آج رنج ہے کہ بہت زیادہ کہ میرا یہ گالا گلا میں کرتی ہے سر, میرا یہ ماننا ہے کہ جب آپ کامیاب ہونا تو سر جھکا لیجیے. جی, ہیوملٹی جو ہے اس وقت اور زیادہ, اور جب آپ مشکل میں ہو تو سر اٹھا لیجیے, اور لوگوں کو آنکھوں میں آنکھیں رکھ دیکھیے, کیونکہ زخمی جانور کو لوگ مارتے ہیں تو کبھی کسی سے شیئر نہ کریں کہ آپ مشکل میں. نیور شیئر ود پیپل دیٹ یو ان ٹربل, کبھی نہ شیئر کریں, کوئی آپ کا ہمدرد نہیں ہے. تو آنکھیں میں آنکھیں ڈال کے بات کیا کریں, اکڑ کے چلا کریں جب آپ مشکل میں ہیں. اور جب آپ کامیاب ہیں تو آپ کا سر نہیں اٹھنا چاہیے, آپ کی آنکھیں نہیں اٹھنی چاہیے, آپ کی آنکھیں جھکے رہنی چاہیے. ویری انٹرسٹنگ.